बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मुबारक सानी केस, हुकूमत का बड़ा फैसला और हाफिज साद हुसैन रिजवी की धमकी काम कर गई। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की तारीखी कामयाबी। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे। नाज़रीन कराम, तकरीबन 3 हफ्ते पहले मुबारक सानी केस का फैसला आया था और नाज़रीन कराम, इस फैसले में ऐसी मुतनाज़ा बातें थी और मुनकरीन ख़त्म नबूवत को इस तरह नवाजा गया था जिसकी ना ही आईन पाकिस्तान और ना ही शरीयत इजाज़त देती है। तो नाज़रीन कराम, जैसे ही ये फैसला सामने आया तो उसके बाद तमाम मकातब फ़िक्र के उलमाए कराम ने इस फैसले को मुस्तरद किया। यहाँ तक कि मुफ्ती मुनीब रहमान साहब, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब और इसी तरह दीगर बड़े बड़े उलमाए कराम ने मुतफ़िका तौर पर इस फैसले को मुतनाज़ा और गैर आइनी करार दिया। और नाज़रीन कराम, मुफ्ती मुनीब रहमान साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें भी मुफ्ती मुनीब रहमान साहब ने यही मुतालबा किया कि इस फैसले को वापस लिया जाए। इसके साथ साथ मुफ्ती मुनीब रहमान साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह भी बताया कि किस तरह हुकूमत इस फैसले को गैर मौसर करा सकती है, जबकि दूसरी जानब तहरीक लब्बैक समेत तमाम मजहबी जमातों ने भी इस फैसले को मुतनाज़ा और गैर आइनी करार दिया। और फिर नाज़रीन कराम, 28 जुलाई को तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने पूरे मुल्क में पुरअमन प्रोटेस्ट किया और तहरीक लब्बैक के अमीर हाफिज साद हुसैन रिजवी ने खिताब करते हुए यह मुतालबा किया कि फौरी तौर पर इस फैसले को वापस लिया जाए, वरना तहरीक लब्बैक पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट का गिरव करेगी। और फिर नाज़रीन कराम, 14 अगस्त को तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने लाहौर में एक तारीखी तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत रैली निकाली और वहाँ पर भी खिताब करते हुए तहरीक लब्बैक के अमीर हाफिज साद हुसैन रिजवी ने यह बात कही कि इसके सिवा और कोई ऑप्शन नहीं है कि मुबारक सानी केस के फैसले को वापस लिया जाए। नाज़रीन कराम, तहरीक लब्बैक के अमीर हाफिज साद हुसैन रिजवी ने खिताब करते हुए कहा कि हमारे मैंडेट पर डाका डाला गया, हमारी वोटों को चोरी किया गया, लेकिन हमने इसको बर्दाश्त किया, मगर खत्म नबूवत के मामले पर ना ही कंप्रोमाइज़ हो सकता है और ना ही समझौता। तो लिहाजा मुबारक सानी केस के फैसले को वापस लेना होगा, वरना तहरीक लब्बैक पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट का गिरव करेगी। इसके बाद तहरीक लब्बैक के अमीर हाफिज साद हुसैन रिजवी ने हुकूमत और वज़ीर आज़म को मुखातब करते हुए कहा कि वज़ीर आज़म साहब, आपको बड़ी मेहनत और तरले के बाद ये हुकूमत मिली है, तो ऐसा ना हो कि आप एक मुतनाज़ा फैसले को डिफेंड करते करते अपनी हुकूमत से ही हाथ धो बैठें। यानी कि नाज़रीन कराम, तहरीक लब्बैक के अमीर हाफिज साद हुसैन रिजवी ने हुकूमत से मुतालबा किया कि आप इस फैसले को वापस कराने में अपना किरदार अदा करें, वरना तहरीक लब्बैक पाकिस्तान हुकूमत के खिलाफ भी तहरीक चला सकती है, जिसके बाद हुकूमत चलना मुश्किल हो जाएगा। और फिर नाज़रीन कराम, कौमी असम्बली में भी इस फैसले के हवाले से बड़ी तनकीद हुई थी और वहाँ पर भी मुख्तलिफ सियासी जमातों के लोगों ने यह मुतालबा किया था कि इस फैसले को वापस लिया जाए। यानी कि नाज़रीन कराम, कुल मिला के मजहबी जमातों, उलमाए कराम और यहाँ तक कि सियासी जमातों के लोगों ने भी यही बात की थी कि मुबारक सानी केस में जो फैसला दिया गया है वो गैर आइनी और मुतनाज़ा है और ये काबिल कबूल नहीं है। यहाँ तक कि नाज़रीन कराम, कादर पटेल साहब ने कौमी असम्बली में खिताब करते हुए कहा कि अगर पाकिस्तान में फितना और फिसाद फैलता है तो इसकी जिम्मेदार सुप्रीम कोर्ट और चीफ जस्टिस होंगे, जिन्होंने ये गैर आइनी और मुतनाज़ा फैसला दिया है। और फिर नाज़रीन कराम, कौमी असम्बली में भी इस फैसले के हवाले से एक कमेटी बनाई गई थी। तो नाज़रीन कराम, 15 अगस्त को इस कमेटी का अहम इजलास हुआ है और उस इजलास में बड़े अहम फैसले किए गए हैं। और नाज़रीन कराम, अहम बात यह है कि इस कमेटी के इजलास में हुकूमती और अपोजिशन जमातों ने मुतफ़िका तौर पर यह फैसला किया है कि मुबारक सानी केस में जो सुप्रीम कोर्ट की जानब से फैसला दिया गया है उसके खिलाफ कौमी असम्बली में एक मुतफ़िका करारदाद मंजूर की जाएगी और इसके बाद हुकूमत इस फैसले के खिलाफ रेफरेंस में जाएगी। यानी कि नाज़रीन कराम, तमाम हुकूमती और अपोजिशन जमातों ने मिलकर यह फैसला किया है कि मुबारक सानी केस में सुप्रीम कोर्ट और चीफ जस्टिस ने जो फैसला दिया है वो गैर आइनी और गैर कानूनी है, तो लिहाजा उस फैसले को वापस कराया जाएगा। तो नाज़रीन कराम, ये तहरीक लब्बैक
اور حافظ سعد حسین رضوی اور اسی طرح دیگر مذہبی جماعتوں اور علماء کرام کی ایک بڑی کامیابی ہے کہ سب لوگوں نے ہی اس بات کو تسلیم کر لیا ہے کہ مبارک ثانی کیس میں جو فیصلہ دیا گیا ہے وہ غیر آئینی اور غیر قانونی ہے۔ یہاں تک کہ ناظرین کرام پی ٹی آئی کے علی محمد خان نے جیو نیوز کے پروگرام میں بات کرتے ہوئے کہا کہ وہاں پر کچھ جماعتوں نے یہ بھی مطالبہ کیا تھا کہ چیف جسٹس اور دیگر ججز کے خلاف ریفرنس دائر کیا جائے جنہوں نے غیر آئینی فیصلہ دیا ہے، مگر اس حوالے سے اتفاق نہیں ہو سکا۔ تو ناظرین کرام آئیے آپ کو علی محمد خان کا وہ کلپ دکھاتے ہیں جہاں پر انہوں نے اس کمیٹی کے حوالے سے بات چیت کی ہے اور انہیں بتایا ہے کہ اس کمیٹی کے اجلاس میں کیا فیصلے ہوئے۔ ایک ثانی کیس آیا تھا، قادیانی ایک ایشو تھا اور اس پہ قوم میں بڑا اضطراب پایا جاتا تھا، اور اس پہ پھر قومی اسمبلی سے اسپیکر صاحب نے ایک لا کمیٹی کو معاملہ بھیجا تھا، لا اینڈ جسٹس کمیٹی۔ جی، اس پہ آج ہماری میٹنگ ہوئی ہے اور یونینیمسلی یہ فیصلہ ہوا ہے کہ جو قادیانی مبارک ثانی کیس تھا جس پہ قوم میں، علماء میں، عام پاکستانی میں بہت اضطراب تھا، یونینیمس فیصلہ اس کمیٹی کا یہ آیا ہے، ریکمنڈیشن گئی ہے قومی اسمبلی کو کہ حکومت پاکستان اس فیصلے کے خلاف ریفرنس میں جائے گی اور اس فیصلے کو ختم کروائے گی۔ تو یہ حکومت اور اپوزیشن متحد ہو گیا؟ ہاں جی، اس ایشو پہ کہ ختم نبوت والے ایشو پہ کوئی سیاست نہیں ہے، اس پہ سب ایک ہیں، بلکہ کچھ ممبران میں، جن میں میں بھی شامل ہوں، کچھ ممبران نے تو یہ تک اس میں رائے دی ہے جس پہ سب نے، اس والے نقطے پہ سب نے ایگری نہیں کیا، لیکن یہ رائے بھی آئی ہے کہ ان جج صاحبان کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے اس میں ریفرنس بھی جانا چاہیے اس فیصلے کی وجہ سے۔ لیکن جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے بھی یہ مطالبہ کیا ہے، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے بھی کہا ہے، بہت سی ڈسٹرکٹ بارز نے بھی کہا ہے، ہائی کورٹ بارز نے بھی اس پہ کہ یہ جو سپریم کورٹ کے فیصلے کا پیرا 42 ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، پورا فیصلہ اس کو ریورس کیا جائے، کیونکہ اس سے ایک بہت ابہام پیدا ہوا ہے، بہت لوگوں میں غم و غصہ پایا جاتا ہے، کیونکہ جو آئین نے فیصلہ کر دیا کہ جو ختم نبوت پہ یقین نہیں رکھتے وہ مسلمان نہیں ہیں، تو ان کو جہرن یا ظاہرن یا اس میں گھر کی خلوت میں آپ تبلیغ کی یا اس کی اپنی ٹیچنگز کی اجازت نہیں دے سکتے، تو اس پہ ایک بہت بے چینی تھی۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج کا ایک اچھا سٹیپ آیا ہے کہ یونینیمس آیا ہے، لا منسٹر اس میں بیٹھے ہوئے تھے، حکومتی ارکان بیٹھے ہوئے تھے، پیپلز پارٹی کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، ہم لوگ پی ٹی آئی والے سارے جمعیت کے بیٹھے ہوئے تھے، سب نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہ فیصلہ جو ہے اس پہ قوم کو بہت زیادہ خدشات ہیں اور اس کو ریورس ہونا چاہیے۔ تو اس سے امید ہے انشاءاللہ کہ آئندہ بھی ایسے فیصلوں کا راستہ رکے گا جو آئین پاکستان کے منافی ہوں یا جو ختم نبوت والی ایشوز پہ، کیونکہ بڑے حساس معاملات ہوتے ہیں، اس میں بہت احتیاط کرنی چاہیے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ آج کافی عرصے کے بعد حکومت اور اپوزیشن کم از کم ایک سٹینڈنگ کمیٹی کے اجلاس میں متحد ہو گئی ہے۔ نہیں، ایشو ایسا تھا، اس پہ قومی اسمبلی میں بھی سب متحد تھے۔ تو اب یہ قومی اسمبلی میں قرارداد آئے گی؟ یہ یہاں سے ریکمنڈیشن چلی جائے گی اور قومی اسمبلی میں اس سے قرارداد آئے گی جو حکومت پاکستان سے مطالبہ کرے گی کہ اس پہ حکومت خود ریفرنس میں جائے اور یہ فیصلہ جو ہے وہ ریورس ہو، اس فیصلے کو ریورس کروانے کے لیے ریفرنس دائر کرے۔ تو ناظرین اکرام، آپ نے علی محمد خان کا یہ کلپ دیکھ لیا اور آپ کو یہ معلوم ہو گیا ہے کہ علی محمد خان نے بھی وہی بات کی ہے جو تحریک لبیک اور حافظ سعد حسین رضوی کا مطالبہ تھا۔ یہاں تک کہ ناظرین اکرام، جس طرح حافظ سعد حسین رضوی نے یہ مطالبہ کیا تھا کہ چیف جسٹس کے خلاف ریفرنس دائر کیا جائے، اسی طرح وہی مطالبہ علی محمد خان نے بھی کیا ہے، یعنی کہ جو بات تحریک لبیک اور حافظ سعد حسین رضوی کر رہے تھے وہی آئینی اور قانونی تھی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہمارے اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔